नाज़रीन रुपया पैसा में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं अली नासिर। जब भी कोई वज़ीर ख़जाना नया आता है, अपनी जगह पक्की करने की कोशिश करता है और उसकी मजबूरी ये भी है कि शुरू में थोड़ी पॉपुलिस्ट बातें करे, मकबूल बातें करे, ताकि वो अपनी जगह पर ठहरे। तो ये एक मुनासिब चीज़ है। शौकत तरीन साहब जो कर रहे हैं बिल्कुल मुनासिब कर रहे हैं। हाँ, लेकिन असद उमर साहब ने जो किया वो बहुत गलत था, इसीलिए वो ज़्यादा देर रह भी नहीं सके वज़ीर ख़जाना। और इसके साथ साथ जो अब्दुल हफीज़ शेख साहब आए, उन्होंने जो कुछ किया वो भी गैर ज़िम्मेदाराना था, उसकी वजह से वो भी नहीं रह सके ज़्यादा देर। शौकत तरीन साहब क्योंकि चाहते हैं कि वो कुछ देर रहें और सही से पॉलिसियाँ तरतीब दे सकें, तो उन्होंने अवाम में मकबूल होने वाली बातें की हैं। अब वो इनको किस हद तक एग्जीक्यूट कर पाते हैं ये बड़ा अहम है। IMF प्रोग्राम के ऊपर जो बात उन्होंने की है मुनासिब बात है बिल्कुल, कि पावर टैरिफ जो है उसको नहीं बढ़ना चाहिए। साथ साथ उन्होंने और बातें भी बहुत सारी की हैं। इनडायरेक्टली एक तरह से स्टेट बैंक की जो पॉलिसी रही है इंटरेस्ट रेट के ऊपर, उस पर भी हल्की फुल्की तनकीद कर दी। लेकिन एक मौजू ऐसा है जिसके ऊपर हर बंदा जो है वो, मैं कहता हूँ कि थोड़ा सा फॉल शॉर्ट कर जाता है, कहते बहुत हैं हो नहीं पाता। वो है FBR के अंदर रिफॉर्म, टैक्सेशन और रेवेन्यू के मामलात, उनको किस तरह से दुरुस्त करना है। मेरे साथ बहुत ही अहम मेहमान शामिल गुफ्तगू होंगे। साबिक चेयरमैन FBR इरशाद, वेलकम करता हूँ सर आपको शो में। थैंक यू वेरी मच अली, थैंक यू। डॉक्टर मोहम्मद इरशाद साहब, अब बात कुछ ऐसी है कि ऑब्वियसली नया थानेदार आएगा तो थाने के माहौल में तब्दीली भी आएगी, इलाके में भी लोग थोड़े परेशान होंगे और FBR के ऊपर सबसे पहले नज़र जाती है हर बंदे की कि FBR वालों को ठीक कर देंगे। सर ये मुझे बताएं, आप इदारे से वाबस्ता तो रहे हैं ना, ज़ाहिरी बात है, तो ये FBR ठीक क्यों नहीं होती ये मुझे बता दें। इसको ठीक करने के लिए क्या करना है ये बताएं मुझे। अली थैंक यू वेरी मच। बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है और मैं समझता हूँ कि रिफॉर्म्स FBR की बहुत ज़रूरी है और होने चाहिए। और जिस तरह प्राइम मिनिस्टर का एजेंडा था, तो जब वो आए तो उन्होंने तो बड़ा क्लेम किया था। दरअसल बेसिक इशू ये है कि गवर्नमेंट खुद रिफॉर्म FBR की नहीं चाहती। FBR रिफॉर्म चाहता है, गवर्नमेंट नहीं चाहती, क्योंकि जब FBR ताकतवर होगा तो उनका हाथ के अंदर जाएगा, उन लोगों के गाले में जाएगा जो ये सारा कुछ कर रहे हैं। आप देखें ना, FBR को कमजोर रखना जो वेस्टेड इंटरेस्ट है, जो पॉलिसी मेकर है, उसके इंटरेस्ट में है। तो जब FBR को अगर वो इफेक्टिव कर दे, एफिशिएंट कर दे, तो सबसे पहले जो इनका हाथ जाएगा वो तो उन लोगों के गिरबान में जाएगा जो ये सारी बातें कर रहे हैं। देखिए ये पुलिस को सब कुछ देने को तैयार है, इसलिए कि उनको यकीन है कि पुलिस इनका चौकीदारा करेगी। लेकिन अगर इनको ये यकीन हो कि ये FBR की तरफ स्ट्रेंथन करेंगे, उससे मुझे फायदा होगा, तो ये तब होगा, पर ये स्लोगन ही रहेगा। मेरा तो सिर्फ इनिशियली है। अच्छा, मैं डॉक्टर मोहम्मद इरशाद साहब थोड़ी सी इसमें वजाहत चाहता हूँ। बात यह कि हुकूमत एक्सपेरिमेंट करती रही है। ऑब्वियसली इन द पास्ट हुकूमत ने बहुत एक्सपेरिमेंट किया। एक रिफॉर्मर को लेकर आए डॉक्टर इशरत हुसैन साहब। आई हैव नॉट रियली सीन एनी आउटकम विद रिगार्ड्स टू FBR, एनीथिंग दैट ही हैज सेड। मे बी ही इज डूइंग समथिंग बिहाइंड द कर्टन, हमें पता नहीं। सेकेंडली, दे ब्रॉट इन मिस्टर शब्बर जैदी, who is a very seasoned chartered accountant, and he was on the other side of the table. They brought him on this side of the table. Unfortunately, he could not deliver, and shockingly, he did not have the kind of compassion that was required for the business community of this country. Ab issue ye hai ki we have experimented with everyone. We have experimented with rankers, we've experimented with direct entry people, we have experimented with experts, we've experimented with people within the bureaucracy. All the experiments have failed. What is the issue? Or has any experiment been successful? ये भी जानना जरूरी है, आप हमें बताएं। अली देखिए, रिफॉर्म्स आप जिसकी बात कर रहे होते हैं ना, वो उनमें एक मेजर स्टेक होल्डर होता है, और जब तक उन रिफॉर्म्स का उनमें बाय इन नहीं होगा, उस रिफॉर्म आगे नहीं बढ़ेगी। आप मुझे बताएं, डॉक्टर इशरत साहब जो हैं वो FBR में कब रहे हैं? जो शब्बर जैदी है एक इंतहाई काबिल आदमी है एज वकील की हैसियत से, लेकिन उसका टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन का क्या एक्सपीरियंस था? उनके जितनी भी वो बातें कर रहा था,
سارے کاپی اینڈ پیسٹ کی تھی، لیکن دراصل گراؤنڈ پہ تو وہ اس کو اپلائی نہیں کر سکتا، اور ڈے ون سے وہ لگ رہا تھا کہ شاید اس میں وہ کانفیڈنس نہیں ہے جو کہ چینج کے لیے ہونا چاہیے۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں، آپ نے ڈاکٹر ریشل صاحب سے اگر ریفارم کرتے ہیں تو ڈاکٹر ریشل صاحب تو 1930 کا آدمی ہے، وہ تو وہی باتیں کرے گا جو کسی کو سمجھ نہیں آئے گی۔ جو لوگ جس بیوروکریسی کا جو برانچ ایکچولی ذمہ داری لے چکا ہے، ان میں سے کسی کو بھی FBR کا ایکسپیرینس نہیں ہے۔ مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ آپ جبر زیدی صاحب پہ تو اعتماد کر دیتے ہیں، آپ عشرت حسین پہ آپ کر دیتے ہیں، آپ اتنا جم کٹا بنایا ہوا ہے۔ ان میں FBR کا نمائندہ کون ہے؟ FBR سول سروس کا حصہ ہے، اور یہ انٹیلیٹی ہوگا۔ یہ اگر آپ پیس بل میں کریں گے اور آپ اس کو دشمن سمجھ کے کریں گے، یہ ہوگا۔ FBR کسی FBR کے آفیسر کا نہیں ہے، FBR ٹیکس آفیسر یا کسٹم آفیسر کا نہیں ہے، FBR قومی ادارہ ہے، یہ میرے اور آپ کا ہے۔ اس کو کلیکٹ کرنا ہے، اور اسی طرح جو ٹیکس آفیسر ہے، اگر اس کو 40-50 سال تک آپ نے رکھا اور ان کو اگر آپ اتنا دشمن سمجھتے ہیں یا اس قابل بھی سمجھتے کہ ان کو اس پروسیس میں شامل کریں، تو پھر آپ یہی کریں گے۔ مجھے یاد ہے 4 ریفارم پہلے آپ کرتے ہیں، ایک الماری ہے، اندر میں 4 فائلیں پڑی ہیں، جب آپ جائیں گے 5واں فائل اس میں ایڈ ہوگا اور کچھ نہیں ہوگا۔ جب تک آپ کلیکٹیولی اسٹیک ہولڈر، میجر اسٹیک ہولڈر آپ کا چیمبر ہے، FCCI ہے، آپ کے کامن ٹیکس پیئر ہے، آپ کا ٹیکس آفیسر ہے، ٹیکس جس کا ایشو ہے اس کو تو کوئی بھی ریفارم میں نظر نہیں آ رہا۔ تو پھر آپ جو ہے نا، یو آر جسٹ گروپنگ ان دی ڈارک۔ یہ یقین ہے کہ جو نیا فائنانس منسٹر آیا ہے وہ گراؤنڈ پلیئر ہے، وہ اس ملک میں کھیلتا رہا ہے، وہ سمجھتا ہے۔ جو کل اس نے باتیں کی ہے، مجھے اس سے حوصلہ ملا ہے۔ میں اکثر کئی چیزوں سے ایگری بھی نہیں کرتا، لیکن کم از کم اس ملک کو ایک روڈ میپ شکل میں ایک ڈاکومنٹ اس نے پیش ایک روڈ میپ پیش کیا ہے۔ یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں، اپنی گفتگو یقین کریں میں ایسا اپیئر نہیں ہونا چاہ رہا کہ کوئی شبر زیدی صاحب پہ تنقید ہو رہی ہے، کوئی گفتگو سے ایسا لگا، لیکن بات یہ ہے کہ ادھر آئے تھے ایک دفعہ پروگرام کے اندر تو ان کی گفتگو سن کے میری آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے کہ یار یہ بندہ اس ملک کو بچا لے گا۔ اتفاق سے جب FBR کا چیئرمین بننے کا موقع ملا تو خیر اینی جانے دیں۔ ڈاکٹر محمد ارشاد صاحب سے بات کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر محمد ارشاد صاحب سابق چیئرمین FBR۔ سر بات کچھ ایسی ہو رہی تھی، ریفارم کی بات ہو رہی تھی آپ سے۔ بات یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ کی سٹیک ہولڈر یعنی کہ FBR بطور ادارہ ادھر سے بھی کسی آدمی کو لیں، گراؤنڈ رولز، ایشوز، پرابلم، ریئلٹیز کو ریئلائز کریں۔ سر یہ انفارچونیٹ نہیں ہے کہ FBR کو ڈیمن پینٹ کر دیا جاتا ہے، ایک بڑے خراب ادارے کی طور پر پیش کر دیا جاتا ہے اور ایسے بتایا جاتا ہے جیسے افسران جو ہیں بڑے شاطر ہیں، ان کے چکروں میں نہ آنا، ان کی باتوں میں مت آنا۔ اسی وجہ سے یہ لوگ گھبراتے ہیں پولیٹیشنز FBR والوں کے ساتھ بیٹھنے سے۔ کیا کہتے ہیں آپ؟ دیکھیں میں علی، یہ ایک بہت بڑا سبجیکٹ ہے، میں کسی وقت اس پہ ایک پروگرام کر لیتے ہیں۔ دیکھیں میں کچھ چیزیں مان لیتا ہوں کہ FBR کے افسروں کی ٹریننگ میں چینج، ہمیں ایتھکس میں، پبلک ڈیلنگ میں اپنے افسروں کو بہتر ٹرین کرنا چاہیے، ٹریننگ ماڈیول چینج کرنا چاہیے، اور میں اس پہ کام کر رہا تھا۔ میں نے انٹرنیشنل اسکول آف کسٹم اور انٹرنیشنل اسکول آف ٹیکسیشن اور آڈٹ میں نے بنانے کی تقریباً مکمل ہو گئی تھی، میرے جانے کے بعد وہ شاید نہ ہو سکتا، وہ ضروری ہے۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کہ جو دوسرے سائڈ کی ایشو ہے، ٹیکس میں ریزسٹنس ہے۔ ٹیکس میں ٹیکس کیوں دے دیں؟ آج آپ کراچی کے مارکیٹ میں جائیں یا اسلام آباد کے جتنی بڑی گاڑی ہے جن کے کروڑوں روپے قیمت ہے، ان پہ گرین نمبر پلیٹ سرکاری لگا ہوا ہے۔ تو جو بیچارہ تاجر جو پٹھے پہ بیٹھا ہوا ہے، ان سے آپ ٹیکس لے لیں، وہ تو مجھ سے لڑے گا جب میں ٹیکس کے لے جا رہا ہوں۔ تو یہ کہتے ہیں کہ ایڈورسری ریلیشن ہے یا ہیرس۔ ویل سیڈ fully agreed with you sir, fully agreed sir۔ جب آپ مجھے کہتے ہیں کہ اس بندے سے ٹیکس لے لے جن کا میں چمڑے اتارنے جا رہا ہوں اور اس کے چمڑے سے یہ بڑی چیز تو کاؤنٹ، کل اخبار میں ایک بیان آیا تھا
कि बड़ी बड़ी गाड़ियों वालों को नोटिस दे रहे हैं। मुझे कोई ये बंदा बता दे कि जो सरकारी बड़ी गाड़ियों है इनका नोटिस कौन देते हैं। जब तक ये इसका डिमॉन्स्ट्रेशन इफेक्ट होता है, वो टैक्स रेजिस्टेंस क्रिएट होता है। तो जब रेजिस्टेंस होता है तो टैक्स कलेक्टर और उनका आपस में तनाज़ा होता है, और दुनिया भर में टैक्स खुशी से नहीं देता। मैं ये नहीं कहता कि बिहार के अफसर इनसे मुबर रहा है, उनकी ट्रेनिंग में कमी है, और मैं इनको इंटरनेशनल एक्सपोजर देता था। जो एक लिमिट, एक ग्रुप है या एक लोग है, वो इनको ऐसा नहीं करने देते। वो जाते हैं, रिपोर्ट करते हो। शबर जैदी जैसे कई लोग हैं, वो लाइन पे बैठे हुए सब पैराशूट पर आकर कुर्सी पर कब्जा करते हैं। उनको ये बिहार का कुछ नहीं पता। अली, आपके इश्यूज में है, आपको और टैक्स लगाने की जरूरत नहीं है। आपका सिस्टम है, जो टैक्स लगा है वो कलेक्ट नहीं हो रहा, और जो लोग ऑलरेडी टैक्स में हैं उन पे आप ज्यादा जोर लगाएंगे तो फिर ये होगा। तो हमें सिस्टम को ठीक करना चाहिए। बिहार में दफ्तर नहीं है, कुछ नहीं है, वो फ्रस्ट्रेटेड है। प्लीज उनको आप कॉन्फिडेंस में ले लें। अच्छा है, ये बड़ी आम बात आपने की है। अच्छा, मैं चाह रहा हूं कि आपके साथ मजीद भी गुफ्तगू हो, लेकिन मेरे पास वक्त मुख्तसर है। आगे आने वाले दिनों के अंदर मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि हम गुफ्तगू करेंगे, और हम इस दफ़ा कस्टम पे गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि जहां तक मैंने ब्रेक डाउन देखा है माहिरीन से पूछ के, तो उन्होंने कहा है कि कस्टम की कंट्रीब्यूशन एफबीआर के कलेक्शन